समस्या ये है, पहले सड़कों पे निकली हुई है, गरीब बेचारा तो वक्त की रोटी के लिए तरस रहा है, तो हमारे मिस्टर प्राइम मिनिस्टर की आंखों में जो गैरत और हमीयत का जो पसीना होना चाहिए या गैरत और हमीयत का जो पानी होना चाहिए वो सूख जाता है। लेकिन जब वो खड़े होते हैं, वही अकड़, वही अनानियत, वही गुरूर, वही तकब्बुर और वही जिसके बारे में कुरान हकीम ने कहा वला तमशी फिल अर्ज़ि मरहा, इंसानी तारीख गवाह है, जब कोई कौम, कोई पर्सनालिटी अपने गुरूर और हुकूमत के नशे में जब चूर हो जाते हैं, जब लोग दीवाने हो जाते हैं और अवाम के मसाइल को भूलकर अपने नाजायज मकासिद की तकमील के लिए जब कोई हुकूमत काम करती है, तब अल्लाह तबारक व तआला का कहर टूटता है और ऐसे लोगों पर ऐसा कहर टूटता है कि ये लोग निस्तो नाबूद हो जाते हैं। उलमाए कराम ने, मुफस्सिरीन ने कुरान हकीम की चंद आयतों की तफसीर में एक बात कही। लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि साहब, जो लोग मोमिन हैं, जो मुसलमान हैं, जो अला कलिमतुल्लाह की सरबलंदी के लिए जिंदगी की सांसें गुजारने वाले हैं, जब उनके साथ जर्रा बराबर गफलत हो, परेशानियां आ जाती हैं, लेकिन उनके बारे में क्या ख्याल है जो पूरी जिंदगी नाफरमानियां करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की हुर्मत से खेलने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन पे कुछ नहीं होता। मुफस्सिरीन ने, अहले नजर ने जवाब दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को ढील देता है, लेकिन जब अल्लाह की पकड़ सख्त होती है, जब अल्लाह की पकड़ जब मजबूत होती है, नमरूद जैसा शहंशाह वक्त की नाक में मामूली एक लेवा मच्छर घुसता है और उसकी जिंदगी का पूरा निजाम दरहम बरहम करके रख देता है। ये इंसानी तारीख गवाह है। बहरहाल मसाइल बहुत सारे हैं, हालात से हमें लड़ना होगा, अपने कौम के बच्चों को आगे बढ़ाना होगा। मैंने कभी कहा था कि आप अगर जरूरत पड़े अपने पेट पे पत्थर बांध लीजिए, जरूरत पड़े दाल रोटी पे गुजारा कर लीजिए, जरूरत पड़े तो फाका कशी भी कर लीजिए, लेकिन अपने बच्चों को जाहिल मत बनाइए। मदारिस और मसाजिद से निकालने के बाद अपने बच्चों को यूनिवर्सिटियों तक पहुंचाइए, और अगर कहीं पे कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, तो आपकी जमात का एक दुबला पतला अदरा सा खादिम जमील अख्तर शफीक आपकी हिमायत के लिए, आपकी नुसरत के लिए, आपकी मदद के लिए तैयार है। मुल्क की किसी भी यूनिवर्सिटी में, कहीं भी किसी भी जामियात में, किसी भी कॉलेज में अगर आपके बच्चों के एडमिशन में क्वालिटी होने के बावजूद भी अगर कोई रखना आता है, कोई परेशानी आती है, नेट पर मेरा नंबर मौजूद है, बहुत सारे अहबाब के पास मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान के अलग अलग शोबों में अल्लाह का शुक्र है कि धीरे धीरे मुल्क की जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटियां हैं, वहाँ जो भी प्रोफेसरान हैं या शोबे हेड ऑफ डिपार्टमेंट लोग हैं, वो सभी लोग हमारे अहबाब में आते हैं, हमें चाहने वाले लोगों में आते हैं। आपकी जमात का एक अदना सा ये शायर अल्हम्दुलिल्लाह अहले इल्म का एक लंबा सर्किल अपनी निगाहों के सामने रखता है। कभी जरूरत पड़े तो आप हमें आवाज दीजिएगा। होता क्या है कि मदारिस में जब अपने बच्चों को फारिग कर देते हैं, हमारी कौम के 95% लोगों को ये बात मालूम नहीं है कि हम अपने बच्चों को क्या कर सकते हैं, कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि साहब, हमदर्द कंपनी का नाम आपने सुना होगा। हमदर्द कंपनी के जो संस्थापक थे, जिस आदमी ने उसकी तासीस की थी, उसने पूरी अपनी जिंदगी 99 साल की उम्र गुजारी। कुछ अच्छी बातें और भली बातें मैं बताना चाहता हूँ। उससे किसी साहब ने पूछा कि आपकी इतनी लंबी उम्र का राज क्या है? उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि जब से मैंने अपनी होश की आंखें खोली हैं, कभी मैंने अपने बिस्तर पर निकलते हुए सूरज को नहीं देखा। लेकिन आज क्या है, अगर मस्जिद का आप रुख कीजिए, फजर की नमाज के बाद अगर गलती से अगर आपकी नींद खुल जाए, एक मर्तबा मुआयने के लिए चले जाइए। हमारी मस्जिदें सुबह के वक्त किन लोगों से भरी रहती है? भरी तो रहती ही नहीं है साहब। पहली सब में जो चंद लोग रहते हैं, वो लोग रहते हैं जिनके जिस्म और आज़ा व जवारे कमजोर हो गए हैं, जिनके कमर की हड्डियां कमजोर हो गई हैं, जिनको ये महसूस होता है कि शायद किसी वक्त भी मौत का फरिश्ता अंदर पहुंचकर हमारे करीब और हमारी जिंदगी की सांसों को खींच लेगा। वो लोग मस्जिदों को भरते हैं, उनकी वजह से फजर की नमाज होती है। लेकिन हमारी कौम के बच्चों का क्या हाल है? ये मोबाइल चलाएंगे, ट्विटर चलाएंगे, इधर उधर लफड़ा बाजी जो होता है वो करेंगे, लेकिन न बाप को ये फिक्र है, न बेटे को ये फिक्र है कि जो खाने खुदा है, जिसकी तामीर हमने किसी मकसद के लिए किया था, जहाँ पर जो अल्लाह तबारक व तआला राज़िक है, जो जिंदगी की तमाम नाफरमानियों के बावजूद हमारी जिंदगी की सांसों की जोर को नहीं तोड़ता है, वो कितना बड़ा कादिर मुतलक है।
آپ کبھی سوچتے نہیں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس خالقیت پر، رازقیت پر، اس کی رحمت پر اگر آپ توجہ دے دیں تو شاید آپ کے جو پیر اور آپ کا بستر، جو اپنے بستر سے جو آپ جمے رہتے ہیں، آپ کا جسم جو بستر سے چپکا ہوا رہتا ہے، یقین جانیے کہ آپ کی آنکھوں کی نیند میں جو بہت زیادہ شدت ہے وہ کمی آ جائے گی۔ کسی شاعر نے ایک شعر کہا تھا کہ اٹھو یہ منظر شبتاب دیکھنے کے لیے، شبتاب چمکتے ہوئے رات کے منظر کو کہا جاتا ہے، اٹھو یہ منظر شبتاب دیکھنے کے لیے، کہ نیند شرط نہیں خواب دیکھنے کے لیے۔ بند آنکھوں سے تو دنیا خواب دیکھتی ہے، کبھی کھلی آنکھوں سے خواب دیکھ کر کے دیکھو، تب دیکھو گے کہ تمہاری قوم کا مستقبل، بھویشیہ اور اس کا فیوچر کیسا ہوتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے، علامہ اقبال نے کہا تھا کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اگر قوم کی بات کریں گے، فلاح و بہبود کی بات کریں گے تو اس کی ذمہ داری صرف ان علماء کرام کی نہیں ہے، اس کی ذمہ داری صرف ان احالیان جبہ و دستار کی نہیں ہے، ان کی ذمہ داری صرف مدارس کے مدرسین کی نہیں ہے، یہ ذمہ داری صرف ان لوگوں کی نہیں ہے جو کھچڑی کھا کر اپنے بچوں کو سوکھی روٹی کھلا کر قوم کی بچوں کو اور قوم کے بچیوں کو سنوارتے ہیں، یہ ذمہ داری صرف مولانا لوگوں کی نہیں ہے، یہ ذمہ داری مدارس و جامعات سے فارغ ہونے والے علماء کرام کے مقدس قافلے کی نہیں ہے، بلکہ یہ ذمہ داری جماعت اور قوم کے ہر فرد کی ہے۔ جب تک کہ آپ کو یہ احساس نہ ہو جائے گا، علماء کرام بیان کرتے ہیں، جب آتی ہے بات تو کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم، جب جہنم کی بات آتی ہے لوگ کہتے ہیں سب سے پہلے اپنے نفس کو سنبھالو۔ قرآن کہتا ہے، ایک لاجک دیتا ہے، قرآن ایک تصور دیتا ہے، ایک فلسفہ دیتا ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جمیل اختر شفیق قرآن کی ایک آیت سے زندگی کا ایک خوبصورت فلسفہ نکالنا چاہتا ہے کہ صاحب یہ تو آخرت کی بات ہے، یہ تو جہنم کی بات ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں اگر قرآن کے اس لاجک کو آخرت سے تھوڑا الگ ہٹ کر کے اگر آپ سوچیں، ہر آدمی اپنے نفس کے بارے میں، اپنی ذات کے بارے میں، اپنی شخصیت کے بارے میں، اپنے قوم کے بچوں کو بلکہ اپنی اولاد کو سنوارنے کی اگر ضمانت لے لے تو میں یہ کہتا ہوں کہ پاپور کی سرزمین پر اگر ایک ایک شخص اس کی گارنٹی لے لے اور ایک آپ کے ساتھ زندگی جینا شروع کر دے تو آنے والے 5 سال کے بعد اس جھارکھنڈ کی سرزمین کا پورا نظام بھی الگ ہوگا۔ ہم شکایت کرتے ہیں کہ پرکھنڈ میں ہماری بات نہیں سنی جاتی، ہم شکایت کرتے ہیں کہ ڈی ایم کے پاس گئے تو اس نے تنخواہ دیا، ہم شکایت کرتے ہیں میری داڑھی پہ طنز کیا گیا، ہم شکایت کرتے ہیں کہ میں نے درخواست دی، میری درخواست پر کوئی نظر ثانی نہ کی گئی۔ شکایت کب تک کرو گے صاحب؟ آپ کے لیے راستہ کھلا ہوا ہے۔ آپ کیوں ایسا کرتے ہیں کہ اپنے قوم کے بچوں کو پیدا ہونے کے بعد چند تعلیم دینے کے بعد بیگ میں لگا دیتے ہو، پتھر توڑنے میں لگا دیتے ہو، اپنے قوم کے بچوں پہ توجہ نہیں دیتے؟ سونا اور چاندی کو بڑی حفاظت سے اپنے بس میں رکھو گے، اپنی حفاظت سے ایسی جگہ میں رکھو گے جس پہ کسی کی نظریں بد نہ پڑے، بار بار نکال کر کے دیکھو گے کہ کسی نے چورا تو نہیں لیا، لیکن قوم کے بچے وقت کے حالات کے ہاتھوں چوری ہو رہے ہیں، قوم کے بچے وقت کے حالات کے ہاتھوں بگڑ رہے ہیں، قوم کی بچوں اور چھوٹے چھوٹے بچوں کی زبان پر کلمہ تقدیس اور کلمہ کی مقدس آواز ہونی چاہیے، جن بچوں کی زبان پر لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کے الفاظ ہونے چاہیے، جو جملے ہونے چاہیے۔ جب ان بچوں کی زبان سے جب گندے قسم کے گانے سنتا ہو، جب گندے قسم کے الفاظ سنتا ہو، گلی کوچوں میں ایک دوسرے کی ماں اور بہنوں پہ طنز کرتا دیکھتا ہو تو سچ پوچھئے تو جمیل اختر شفیق جیسے جب حساس لوگ گزرتے ہیں تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ میں یہ سوچنے پہ مجبور ہوتا ہوں کہ رسول اللہ کا وہ اسوہ کہاں گیا جس رسول اللہ نے فرمایا کان یزور الانصار یسلم علی صبیانہم ویمسح علی رؤوسہم۔ ہم تو اپنے بچوں کو مسجدوں سے بھگا دیتے ہیں، ہم تو اپنے بچوں کو ذرا سا شور پہ ہم اپنے بچوں کو ہٹا دیتے ہیں۔ وہ اسوہ کہاں سے لاؤ گے کہ رسول اللہ سجدے میں سر رکھے ہوئے ہیں، نواسہ رسول اللہ کی پشت پہ تشریف فرما ہے، اللہ کے رسول اس وقت تک اپنے سر کو سجدے سے نہیں اٹھاتے جب تک کہ نواسہ ہٹ نہیں جاتا۔ بعض روایتوں کے مطابق رسول اللہ جب قیام میں ہے تو نواسے کو گود میں اٹھا لیا ہے، جب رکوع میں گئے ہیں نواسے کو نیچے رکھ دیا ہے، جب سجدے میں گئے ہیں نواسے کو نیچے رکھ دیا ہے۔ اللہ اکبر! وہ زمانہ کہاں گیا؟ کہاں ہم اپنے
अपने बच्चों को मस्जिदों से जोड़ते थे। कैसी तालीमात में हम खो गए। रसूलुल्लाह जब गली से गुजरे तो सहीहुल जामे की रवायत कि जब अल्लाह के रसूल अंसार के बच्चों को देखे शफ़क़त से उसके सरों पे हाथ फेरे। साइकोलॉजी कहती है कभी आपने कुर्बानी का बकरा देखा है, कभी आपने कुर्बानी का बकरा खरीदा है, आपने हदीस को पढ़ लिया, देख लिया, गुजर गए, लेकिन साहब ये अजीबोगरीब साइकोलॉजी है। ये वो बोल रहा है जिसके बारे में कुरान ने कहा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। ये ऐसी जात है जिसका कनेक्शन आसमान से है। ये एक ऐसी जात है जब कलाम करती है तो जिब्रील अमीन साहब होते हैं। ये ऐसी जात है जब बोलती है अल्लाह तबारक व तआला फौरन बता देता है। ये ऐसी जात है जब मसाइल आए अल्लाह तबारक व तआला मलाइका के सरदार जिब्राइल अमीन को भेजते हैं। ये कि ऐसी जात की जबान से ये कलमात निकल रहे हैं। ये ऐसी जात है जहां पर उनकी जबान से निकले हुए अल्फाज मेडिकल साइंस के जब सारे फलसफे खत्म हो जाते हैं वहां से रसूलुल्लाह के कलमात शुरू होते हैं। साहब आप सोचिए साइकोलॉजी का आप समझोगे, एक्सपेरिमेंट करोगे, तजर्बा करोगे, आपको ये महसूस होगा कि जब बच्चों के सरों पे हाथ फेरे, मैं ये सोचता हूँ, मैं जब ये बोल रहा हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हैं कि हम लोग कहाँ चले गए। जिन बच्चों के रफ्तार पर आप तमाचा रसीद करते हैं, जिन बच्चों को रसूलुल्लाह ने अपने कलेजे से लगाया है, जिन बच्चों को रसूलुल्लाह ने मस्जिद में आने की जगह दी है, रसूलुल्लाह का उस्वा कभी देखो। रसूलुल्लाह जब हाथ रखते हैं, जमील अख्तर शफीक ने तजर्बा किया, कुर्बानी के बकरा का हवाला दिया, जब कुर्बानी के बकरे के जब सर पे आप हाथ फेरोगे वो बकरा धीरे धीरे आपसे करीब हो जाएगा। उस बकरे को ये एहसास होता है कि शायद इस घर में जितने भी लोग हैं, ये आदमी जो मेरे सर पे हाथ फेर रहा है ये मुझसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है। तजर्बा बताता है जब बच्चे के सर पे हम हाथ फेरते हैं जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो बच्चा ये महसूस करता है कि कोई शफ़क़त भरा हाथ था जिसने मोहब्बत से मेरी पेशानी पे रखा है। वो उसवा रसूलुल्लाह का कहाँ चला गया। दोस्तों लौटने की जरूरत है, अपने कौम को बचाने की जरूरत है, बताने की जरूरत है। मैं कहना चाहता हूँ दर्द के साथ, लोग शिकायत करते हैं बच्चा पढ़ नहीं रहा है, मौलाना ये बच्चा मेरी बात मान नहीं रहा है। साहब जब आप वन में, जब आप मैदान में आम का पेड़ लगाते हो, बार बार जाते हो, किसी ने डाली तोड़ दी तो अपने पाकीज़ा ज़बान को डाली से आप गंदा करते हो, बार बार देखते हो डाली टेढ़ी हो गई सीधी करते हो, कभी मसाला डाल रहे हो, कभी सामान डाल रहे हो, कभी मिट्टी ठीक कर रहे हो, कभी पानी डाल रहे हो। इतनी मोहब्बत एक बेजान चीज से सिर्फ यही ना कि एक खास मौसम में वो फल देगी और हम खा लेंगे, लेकिन साहब जिन बच्चों के कांधों पे मुस्तकबिल का दारो मदार है, जिन बच्चों को इस कौम की पूरी तस्वीर बदलनी है, उन बच्चों के बारे में क्या कर रहे हैं। आपका बच्चा, आपके घर आंगन में पैदा होने वाला बच्चा आपकी बात नहीं मानता है। ये बात मैं इसलिए एतमाद के साथ कह रहा हूँ कि मैं अपने 11 भाई बहनों का सिर्फ भाई नहीं हूँ, बल्कि मैंने अपने 11 भाई बहनों को बाप और माँ बन करके पाला है। मैंने ये बताया है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब इंसान के अपने घर के अंदर जब रूल रेगुलेशन होता है, जब तरीका होता है, तो बच्चे सवारे कैसे जाते हैं आपको जान के हैरत होगी। मैं अपनी बस्ती का पहला अहले हदीस हूँ, मैं अपनी बस्ती का, अपने खानदान का पहला अहले हदीस हूँ, मैं अपनी बस्ती का पहला शायर हूँ, पहला खतीब हूँ। जिस हैसियत से भी आप इस नाचीज को जानते हैं मैं पहला हूँ। एक ऐसी बस्ती जिसके चारों तरफ कुफरिस्तान है, पूरे साल भर सीताराम सीताराम की महसूस आवाजें मेरे कानों से टकराती है। जो पूरे साल जो चंद लोग भी हैं, बैल भी लोग, तो वो लोग दिन भर गाली गुलूज करते रहते हैं। ऐसी फैमिली, ऐसे खानदान, और आप तो खुश नसीब हैं जिसके चारों तरफ मुवहिदों का काफिला बिखरा हुआ है। अताउर रहमान फैजी जैसे लोग आपको दस्तयाब है, उलमाए कराम की जमात आपको मिल रही है। मैंने ऐसे लोगों के बीच में अल्हम्दुलिल्लाह अपने सारे भाई बहनों को पढ़ाया। मैं आपको बताते हुए मुझे ये खुशी महसूस हो रही है कि 2022 का जो यूजीसी नेट का जो रिजल्ट आया है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 2 सगे भाई जो मेरे बाद 5वें और 6ठे नंबर पर आते हैं, एक ने JRF मुकम्मल किया और दूसरे ने नेट मुकम्मल। ये ऐसे नहीं हुआ, सबसे पहले आपको बताना पड़ेगा। मैं जब ये बात बोल रहा हूँ बहुत दर्द के साथ बोल रहा हूँ। मैंने अपनी जिंदगी के 15-16 साल, मैं आपको बोलूंगा तो हैरत होगी कि एक मुश्त तकिए पे सर रख करके जमील अख्तर शफीक को सोए हुए 15 साल गुजरे। इन 15 सालों के बीच में बड़ी मेहनत मुशक्कत के बाद आप जैसे लोग इज्जत देते हैं, तब इस लायक हुआ कि आपके सामने खड़ा हूं। 3-3, 4-4 भाई अल्हम्दुलिल्लाह काजिम है, MA है, PA है, ये सब क्या है आप करके तो देखिए, कहाँ खोए हुए हैं। आप कहिएगा कि हो सकता है कि मैं मालदार था, हो सकता है कि मेरे अंदर फैमिली बैकग्राउंड बहुत अच्छा था। नहीं भाई मेरे,
میں نے 2-3 سال تک وہی کلکتہ کی سرزمین جس کا حوالہ میں نے دیا، 3 سال تک 4 سال تک میں نے یہ جانا نہیں کہ صبح کا ناشتہ کیسا ہوتا ہے، رات کی روٹیاں رکھ کر کے اور معمولی نمک اور اس میں سوکھی ہوئی مرچ لگا کر کے میں نے اپنی زندگی کے وہ لمحے گزارے ہیں جب بچوں کے ہاتھوں میں لالی پاپ ہوتا ہے۔ جب میں رات میں کبھی سوچتا ہوں اکیلے میں تو میری آنکھیں اگل پڑتی ہیں کہ شاید اگر اس کا 5% حصہ بھی ہمارے قوم کے لوگوں میں اگر یہ پیدا ہو جائے تو شاید قوم کی تصویر بدل جائے۔ یہ کچھ درد تھے جو میرا کام نہیں تھا، نظامت میرا کام ہے، لیکن کبھی کبھی جب درد حد سے سوا ہو جاتا ہے تو کچھ بولنے کو جی کرتا ہے۔ اگر میں نے زیادہ بولا ہو تو اس کے لیے بہت معذرت، لیکن میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ آپ جیسے محبت کرنے والے لوگ پاکوڑ کی اس تاریخی سرزمین پر جس کی آنکھیں میں دیکھتا ہوں تو محسوس ہوتا ہے بس ان آنکھوں میں تھوڑی سی رہنمائی کی ضرورت ہے، بتانے کی ضرورت ہے، پھر تو ماحول بھی کچھ عجیب ہوگا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے قوم کے بچے سسٹم میں ہو، میں یہ چاہتا ہوں ہمارے قوم کے بچے بینک میں ہو، میں یہ چاہتا ہوں ہمارے قوم کے بچے BPSC کوالیفائی کرے، ہم چاہتا ہے، میں یہ چاہتا ہوں میری قوم کے بچے IPS ہو، UPSC کوالیفائی کرے اور آگے جائیں۔ تب آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ ہاں صاحب ہم کچھ ہیں، ورنہ آپ چاہے لاکھ چیخ لیں، آپ جنگلوں میں آواز کو اپنا گلا پھاڑ لیں، پوری رات کئی راتیں آپ چیخ لیں، یہ جان لیجئے کہ یہ چیخیں میں نے کبھی ایک جگہ لکھا تھا کہ جنگل میں جو جانور چیختے ہیں ان کی آواز آبادی کا کوئی بھی آدمی نہیں سنتا ہے، اس کی آواز جنگل اور صحراؤں میں گونجتی رہتی ہے، پھر وہ آواز ختم ہو جاتی ہے۔ آواز کو بلند کرنے کے لیے لوگوں کی صفوں میں سب ملا کر کے چلنا پڑتا ہے، بولنا پڑتا ہے، حالات کو سمجھنا پڑتا ہے، تب ہماری قوم کے یہ بچے اور قوم کی نسلیں آگے بڑھیں گی۔ میں اس سے پہلے کہ میں فضیلت الشیخ نسیم الدین رحمانی حفظہ اللہ و طول جو غالباً نظامت کے عہدۂ جلیلہ پہ فائز، تھوڑا صبر کیجیے، جو